बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, कुकिंग विद शबाना घूम रही हैं अपने हस्बैंड के साथ और बेटी के साथ और काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं लोग। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि ये कहाँ गए हैं, क्यों गए हैं। वो इनकी जो अभी अपलोड हुई है वीडियो वो मैंने अब तक नहीं देखी है, थंबनेल देख चुकी हूँ उसका। बट मेजर क्वेश्चन इज रेजिंग के दिमाग में जो लोगों के क्वेश्चन हो रहे हैं वो ये हैं कि ये मौतर को अपने साथ क्यों नहीं लेके गई, ये अकेली क्यों गई हैं। मौतर का भी हक है घूमने का, मौतर घूमने नहीं जाती, मौतर का भी दिल चाहता है जाने का, मौतर पर भी बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। जिस तरीके से आप अपनी लाइफ में बोर होती हैं, सेम एज दिस मौतर भी अपनी लाइफ में फेड अप हो जाती है, थक जाती है, वो भी कुछ चेंज चाहती है। और ये क्वेश्चन जो है कमेंट बॉक्स में बहुत आए हुए हैं कि भाई ऐसा क्यों है। अब ये दिखाया गया कि वो बच्चे से छुपा रही थी, छोटा वाला जो हुसैन है उससे, और वो ऑब्वियसली इनसे फ्री है तो वो पीछे भी लग जाता है इनके। और एक वीडियो में दिखाया गया कि जब नाश्ता ये कर रहे थे तो वो बच्चा ये कहने लगा कि मैं भी जाऊंगा, और ये लोग उसको नहीं ले जाना चाह रहे थे, इवन के स्टेशन तक भी नहीं ले जाना चाह रहे थे। और जब वो रोया तो फिर दादा दादी को प्यार आया और उन्होंने कहा चलो तुम लोग बैठ जाओ, सी ऑफ करने तक के लिए इसको ले चलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ पे वाकई में दिमाग में आ रहा है कि यार बहू का भी दिल चाहता है घूमने का, बच्चों को लेके जाने का, और जो है रमज़ान आने वाले, रमज़ान से पहले अगर उसकी भी एंटरटेनमेंट हो जाती तो अच्छा रहता। और कहीं कहीं लगता है कि हक तलफी है मौतर की, कहीं कहीं लगता है कि सासू मियाँ जो है मौतर की वो अपनी लाइफ में मगन है, अपने हस्बैंड को लिया, अपने बेटे को लिया और एंजॉय करने चली गई घूमने फिरने। तो यहाँ पर बहुत सारी मुखालफत हैं, बहुत सारे एग्रेसिव क्वेश्चंस हैं, एग्रेसिव माइंड हैं जो कि ये बात कहते हैं। अब देखिए एक तरफ मैं भी ये कहती हूँ कि हाँ यार जाना चाहिए था, मगर कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स क्या ऐसे नहीं आ सकते वजूद में जो कि आप लोग भी अगर समझेंगे तो जब मैं आपको बताऊंगी तो आप कहेंगे हाँ डेफिनेटली यार ये तो है। पहला क्वेश्चन ये कि बच्चों की तालीम, बच्चों का स्कूल खुला हुआ है ये आपको पता है, और पेपर्स भी हो रहे हैं और कुछ के होने वाले हैं जो कि मैट्रिक सिस्टम में जो है डेफिनेटली उनके तो पेपर्स हो ही रहे हैं मार्च के स्टार्ट से या फिर मिड से। अब मे बी पॉसिबल ये वीडियो इनकी पुरानी हो, मगर अगर हम स्कूल से भी ऑफ ले लेते हैं, हसन और हुसैन की छुट्टियां भी ले लेते हैं, तो क्या एक अम्मा गाड़ी में 2-3 घंटे अपने बच्चों को बिठा के रिलैक्स रह सकेगी। जैसे बड़े हैं उनको प्यास लगती है या और कोई वॉशरूम वगैरह जाना होता है तो वो अरेंज कर लेते हैं समझदारी के साथ, और मौतर अकेले तो कर सकती है मैनेज, लेकिन जब उसके साथ 2 बच्चे होंगे तो वो ट्रैवलिंग जो वो अकेले करना चाहती है या कर सकती है वो उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। यानी कि 2 बच्चों को मैनेज करना और फिर सास ससुर भी साथ हो, देवर भी साथ हो, तो किस तरीके से वो इस चीज़ को मैनेज करेगी कि हसन हुसैन को अगर भूख लग रही है, प्यास लग रही है, या वो बच्चे हैं वो ज्यादा देर तो गाड़ी में भी नहीं बैठ सकते, थोड़ी देर बाद ही वो बच्चे तंग करने लगते हैं कि हमें वही मस्तियां करनी है, वहीं खेलना है। फिर सेकंड हो सकता है कि वो कुरान पाक पढ़ने जाते हैं, ट्यूशन पढ़ने जाते हैं, इन तमाम चीजों पे भी असर हो। अब एक क्वेश्चन मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि ये भी हो सकता है कि कुकिंग विद शबाना की जो एज है, एज फैक्टर है, उससे इंसान का दिमाग जो है ना रिलैक्सेशन चाहता है। मैं मानती हूँ कि जिन लोगों ने इन पे रिएक्शन दिए इन्होंने भी उसका मुंह तोड़ जवाब दिया, और एक जगह ये भी कहती रही कि मैंने सब कुछ अल्लाह पे छोड़ दिया, जबकि मैंने वो वीडियो पूरी नहीं देखी, मैंने जस्ट थंबनेल रीड किया था। और उससे पहले भी इन्होंने यही कहा मैंने सब अल्लाह पे छोड़ दिया, लेकिन उसके बाद जो है बहुत सारे चैनल्स का जो है वो उड़ भी गए थे, और आई थिंक वो जो है दुनिया वाली लेडी है वो अचानक गायब हो गई। कहाँ बिहाइंड द स्क्रीन क्या हुआ है क्या नहीं हुआ वल्लाह आलम, मुझे भी इतनी नॉलेज नहीं है इसके बारे में। लेकिन एनी हाउ जवाब इन्होंने भी वैसे दिए, और यहाँ जो मैं बात करना चाहूँगी वो ये कहूँगी कि कुकिंग शबाना भी ये चाहती होंगी कि यार इस एज में मैं थोड़ा सा टाइम जो है अपने लिए निकालूं जहाँ पे मैं रिलैक्स हूँ, जहाँ पे मेरे ऊपर कोई जिम्मेदारी ना हो। जाहिर सी बात है कितनी ही बड़ी यूट्यूबर हो और हमें एंटरटेनमेंट लगती है उनकी सारी लाइफ स्टाइल देखना, लेकिन जाहिर है वो अपने घर के काम कर रही होती हैं, उसमें मुखालफत भी होती है, उसमें आपकी किसी से मेंटली अंडरस्टैंडिंग ना हो वो चीज़ भी शेयर हो जाती है, उसमें कुछ काम आपको मुश्किल लग रहे हो वो चीज़ भी शेयर हो जाती है।
ٹھیک ہے، تو وہ چیز ان کو انٹرٹینمنٹ نہیں رکھتی، ان کو سورس آف انکم لگتی ہے، ان کو ذمہ داری لگتی ہے کہ یار یہ میں ویڈیو نہیں بناؤں گی تو میرا اماؤنٹ نہیں آئے گا یا میرے ویورز کم ہو جائیں گے. یہ ایک یوٹیوبر جو ہے جس کی رننگ انکم ہو، اس کے لیے بڑی ہی پرابلمٹک سچویشن ہو سکتی ہے. اب یہاں پر وہ جب ہی معطر کو خود بھی نہیں لے کے جانا چاہتی کہ وہ یہ سوچتی ہوں گی کہ یار میں اپنے سکون سے کچھ پل گزار لوں. ظاہر ہے تحسین کو لے کے گئی تو تحسین گود میں بیٹھنے والا تو نہیں ہے، ہاں رہتا وہ اپنی اماں کے ساتھ ہے، مگر وہ تھوڑا بہت انڈیپینڈنٹ ہے، زیادہ نہیں ہے، تھوڑا بہت ہے ایج کے لحاظ سے. تو یہاں پر بات یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ کیوں نہیں گئی، تو بھائی معطر کی شادی جو ہے وہ محسن سے ہوئی ہے، معطر کی شادی جو ہے وہ شبانہ آنٹی سے نہیں ہوئی، وہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے، وہ شوہر نہیں ہے معطر کا. تو یہاں پر اگر معطر کو گھومنے جانا ہے تو وہ محسن کی رسپانسبلٹی ہے، وہ اس کے ٹائمنگ کے لحاظ سے لے جائے. ظاہر ہے ہر انسان کی ایج کے ساتھ ساتھ اس کی رسپانسبلٹیز بدلتی ہیں. کوکنگ شبانہ پر بھی ایک ٹائم میں ذمہ داریاں ہوں گی، لیکن اب وہ سبکدوش ہو چکی ہیں اس ذمہ داری پہ، تو ظاہر ہے وہ گھومنے جا رہی ہیں. معطر کے اوپر ابھی یہ ٹائم ہے کہ وہ نہیں جا سکتی اتنا لانگ ڈرائیو پہ انٹل انلیس کوئی چھٹیاں وٹیاں نہ شروع ہو جائیں بچوں کی. لیکن کیا لوگ یہ نہیں کہنا چاہیں گے، یہ کہیں نا آپ لوگ یار کہ ان کے ہسبینڈ کو چاہیے ان کو بھی تھوڑا آؤٹنگ پہ لے جائے. اور ظاہر سی بات ہے معطر کا ولاگ ٹوٹل ڈیپینڈ کرتا ہے اس کے گھر کے کاموں میں، اور اگر یہ جائے گی اپنے کہیں نہ کہیں آؤٹنگ پہ، کہیں نہ کہیں ہوٹلنگ پہ، یا 2-3 دن کی چھٹیوں میں بھی اگر یہ کہیں گھومنے جائے گی تو پھر وہ ولاگ میں چینج آئے گا، وہ اچھا لگے گا. کیونکہ اب تک معطر کہیں بھی گئی ہے تو وہ اپنے ساس سسر کے ساتھ ہی گئی ہے. بحریہ ٹاؤن جاتے تھے، یا ایک دفعہ یہ شاید کہیں گھومنے گئے تھے آؤٹ آف حیدرآباد یا کراچی آئے ہوئے تھے تو معطر آئی تھی، امبر بھی آ چکی ہے. لیکن جو ولاگنگ ہوتی ہے، ویڈیوز ہوتی ہیں، وہ اچھی تب لگتی ہیں جب اس میں چینج آئے. اور یہی بات میں امبر کے لیے بھی کہنا چاہ رہی ہوں کہ یار امبر کی ویڈیوز میں بھی یہی چیز ہے کہ وہ کھانا پکانا اور بور ہونا. بس کوکنگ وتھ شبانہ یہ ہے کہ اپنی ویڈیوز میں وہ چینج لاتی ہیں. اب یہاں پہ مجھے پتا ہے یہ انہی ایریاز میں گئی ہیں جہاں یہ پہلے جاتی تھی، اسی طریقے سے شاپنگ کریں گی، اسی طریقے سے کھانا پینا ہوگا جو پہلے ہوتا تھا. مگر یہ ہے کہ پہلے ان کے ساتھ ایک عدد عورت تھی جو کہ کون تھی، وہ ان کی امبر کی ساس، وہ بلا وجہ لد گئی تھی. ان کی وجہ سے تحسین کا نہیں جانا ہوا تھا، تحسین خوش ہو رہا ہوگا چلو وہ نہیں گئی تو میں چلا گیا. تو یہ چھوٹی موٹی چینج آتی ہے. لیکن آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہوگا کہ بیسیکلی کوکنگ وتھ شبانہ کا صرف گھر کی لائف اسٹائل زیادہ پرومیننٹ ہوتی ہے ان کی ویڈیوز میں، اور جو ہے باہر کا گھومنا پھرنا یا چینج جیسے سسٹرولوجی ہے، ماس آف دا ریڈ ڈکی ہے، رجب ہے، ان کی تو ویڈیوز منٹوں میں جو ہے اپنے فیسز چینج کرتی ہیں، ڈائریکشن چینج ہوتی ہے. لیکن ان کا سمپلی گھر کا جو ہے وہ انوائرمنٹ شو کیا جاتا ہے. اب ہوتا کیا ہے، ہم لیڈیز ہیں جو لیڈیز گھر کے کام کر کے بیٹھی ہیں، بچوں کو اسکول بھیج کے بیٹھی ہیں، یا شام میں ان کے پاس ٹائم ہے تو وہ ایک اپنائیت چاہتی ہیں. وہ چاہتی ہیں کہ یار ہم کسی سے بات کریں. اب میں بھی پاسبل سم ٹائمز نہیں ہوتی دوستیں کہ وہ اویلیبل ہوں گھر پہ، تو وہ ان کا ویڈیو دیکھ کے وہ اس چیز کو لگتا ہے کہ یار ہمارا برڈن کم ہو گیا. لیکن جو لوگ وہ ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں ان پہ برڈن بڑھ رہا ہوتا ہے، کیونکہ ان کو اپنی طرح سے بیسٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ ان کے ویوز بڑھیں. تو بھائی اگر آپ کو اپنے ویوز اچھے چاہیے تو تھوڑا سا آؤٹنگ جاؤ، ہوٹلنگ پہ جاؤ، تھوڑا چینج لاؤ یار اللہ کے واسطے. کوکنگ وتھ شبانہ ہو، گڑیا ہو، امبر ہو، معطر ہو، یہ ایک ہی جگہ پہ بیٹھی رہتی ہیں، ایک ہی ویڈیوز بناتی ہیں، اسی کو شیئر کرتی ہیں. تو کوشش یہ کرنی چاہیے یار اپنے ویورز کو کچھ چینج دیں، اچھا چینج دیں، اپنی ایٹماسفیئر چینج کریں، اور ایک ایسی جگہ چینج کریں جہاں پوری سینیریو چینج ہو جائے تو ڈیفینیٹلی آپ کے ویوز بھی بڑھیں گے. تو فرینڈ یہاں پہ ہو گئے ویڈیو اینڈ، اور لاسٹ میں کہوں گی اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. بغیر کیش کے ہو جاتا ہے، بیل آئیکن پر کلک. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.